बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रही हैं मुझे मेरे YouTube चैनल पर और मैं मुज़म्मिल अवान हूँ। लंदन एक बार फिर पाकिस्तान की सियासत का मरकज़ बन चुका है और इस बार साबिक वज़ीर-ए-आज़म मियां नवाज शरीफ साहब से उनके भाई वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब ने लंदन में मुलाकात की, जिसमें कुछ पार्टी रहनुमा भी मौजूद थे, लेकिन ये एक ख़ानदानी मुलाकात थी। इसमें शहबाज शरीफ साहब के साहिबजादे सुलेमान शहबाज साहब और उसके बाद नवाज शरीफ साहब के समधी इसहाक डार साहब जो साबिक वज़ीर ख़जाना रहे वो भी मौजूद थे। फिर शहबाज शरीफ साहब के साथ अहद चीमा, ख्वाजा आसिफ, मरियम औरंगज़ेब साहिबा, मुस्लिम लीग नून के सीनियर जो अरकान है वो भी वहाँ पर मौजूद थे। तो ये जो मुलाकात है बेसिकली इसमें कुछ पाकिस्तान की सियासत से मुतल्लिक अमूर ज़ेर बहस आए और बड़ा तफसीली तबादला ख्याल हुआ। मियां नवाज शरीफ साहब को पाकिस्तान की सियासत के बारे में बताया गया और ये जो मुलाकात है नवाज शरीफ साहब की, चूँकि ये जो मुलाकात हुई है शहबाज शरीफ साहब से, अब इसमें कुछ मामलात जो हैं वो डिस्कस होने हैं। पंजाब हुकूमत से मुतल्लिक, नए आर्मी चीफ की अपॉइंटमेंट से मुतल्लिक, फिर इमरान खान साहब के खिलाफ जो केसेस चल रहे हैं अदालतों में उससे मुतल्लिक बहुत तफसीली बातचीत हुई। और ये जितने भी मामलात हैं इसमें अब इमरान खान साहब को और परवेज़ इलाही साहब को लगाम डालने के लिए जो पंजाब हुकूमत इस वक्त परवेज़ इलाही साहब की मौजूद है, इस पंजाब हुकूमत के खिलाफ जो अदम एतमाद की तहरीक लानी है उस बारे में भी बहुत डिटेल से बात हुई। तो ये जो मुलाकात है ना, इस मुलाकात से पहले मैं एक बात करता चलूँ कि जिस सिस्टम के तहत नवाज शरीफ साहब को निकाला गया और जिस सिस्टम के अंदर रहकर नवाज शरीफ साहब को डिस्क्वालीफाई किया गया, उनके खिलाफ केसेस बनाए गए, उनको अदालतों का सामना करना पड़ा, अब उसी सिस्टम में रहकर नवाज शरीफ साहब ने कुछ बड़े अहम फैसले करने हैं, जैसा कि नए आर्मी चीफ की अपॉइंटमेंट है उससे मुतल्लिक फैसला नवाज शरीफ साहब का होगा और बिल्कुल उनकी रजामंदी से मशरूत होगा। शहबाज शरीफ साहब चूँकि वज़ीर-ए-आज़म हैं और वो फर्स्ट टाइम पाकिस्तान के इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर बने हैं, लेकिन वो ये जानते हैं कि नवाज शरीफ साहब का तजर्बा बहुत है और वो उनको अपने वालिद का दर्जा देते हैं, उनको अपने वालिद की जगह पर समझते हैं और नवाज शरीफ साहब के ऊपर वो अंधा एतमाद करते हैं। शहबाज शरीफ साहब और नवाज शरीफ साहब के बारे में बहुत सी खबरें आती रही मीडिया के ऊपर कि कभी ना कभी अलग हो जाएंगे, ये एक दिन अलहदा हो जाएंगे, लेकिन आज भी वही शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो नवाज शरीफ साहब से पूछ कर जो भी फैसला करना उनसे पूछ के करते हैं। तो ये जो मुस्लिम लीग नून है इसके अंदर फैसला साजी नवाज शरीफ के हाथ में है और फैसला नवाज शरीफ के हाथ में है, इख्तियार नवाज शरीफ के हाथ में है, वोट नवाज शरीफ का है, पार्टी नवाज शरीफ की है, नज़रिया नवाज शरीफ का है, वोटर नवाज शरीफ का है। तो नवाज शरीफ साहब ने जी फैसले करने हैं और नए आर्मी चीफ की जो अपॉइंटमेंट है उसमें हुक्मरान इत्तेहाद की तमाम इत्तेहादी जमातों को ऑन बोर्ड लेकर फैसला किया जाएगा, लेकिन इसमें सबसे इम्पॉर्टेंट डिसीजन जो है वो नवाज शरीफ साहब का होगा। वो जिसके ऊपर हाथ रखेंगे वो आर्मी चीफ बन जाएगा। अब इसमें इमरान खान साहब चूँकि उनके वाले से भी लंदन में मामलात ज़ेर बहस आए और हुकूमत ये समझती है कि अब हमें फ्रंट फुट पर आकर खेलना चाहिए। अब इमरान खान साहब को जितनी स्पेस देनी थी, जितना रिलीफ देना था, जितना उनको फ्री हैंड प्रोवाइड करना था वो हमने करके देख लिया। अब इमरान खान साहब को उनकी ज़ुबान में जवाब दिया जाए और हुकूमत की जो नेक्स्ट स्ट्रेटजी है, जो नेक्स्ट अगली जो स्ट्रेटजी है, जो अगला लाहे अमल है, वो कुछ इसी तरह का जो है वो मिलता जुलता रद्द अमल है जिस तरह की मैंने आपके सामने बातें रखी। और हुकूमत समझती है कि अब इमरान खान साहब के खिलाफ हमें फ्रंट फुट पर आकर खेलना चाहिए। अब इसमें नवाज शरीफ साहब को जी जिस सिस्टम से निकाला गया, अब उसी सिस्टम में रहकर नवाज शरीफ साहब ने फैसले करने हैं और आप समझ लें कि फैसला साजी का इख्तियार फिर नवाज शरीफ के हाथ में आ चुका है। लंदन में नवाज शरीफ और मियां शहबाज शरीफ साहब की एक अहम मुलाकात, फिर लंदन पाकिस्तानी सियासत का मरकज़ बना, बहुत से अमूर ज़ेर बहस आए और मैंने आपको बताया। और पंजाब हुकूमत जो है पंजाब हुकूमत के हवाले से नवाज शरीफ साहब का चूँकि ये एक फैसला है कि अगर हमने वफाक में अपनी हुकूमत को मेंटेन रखना है, स्टेबल रखना है, तो फिर हमें पंजाब में अपनी हुकूमत कायम करनी पड़ेगी और पंजाब में हुकूमत कायम करने के साथ साथ हमें ये बेनिफिट होगा, ये एज होगा कि हमारे पास चूँकि ऑलरेडी वफाक के अंदर हुकूमत है तो हम यहाँ पर बैठकर पंजाब में हुकूमत कर सकते हैं, गवर्नमेंट कर सकते हैं। ये एक बहुत आसान डिसीजन तो नहीं है, लेकिन ये बड़ा एक कठिन मरहला है
جس کو بآسانی تو عبور نہیں کیا جا سکتا، لیکن اس میں محنت بھی چاہیے، بہت ہارڈ ورکنگ چاہیے، اسٹرگل چاہیے، a lot of struggle۔ کتنی کچھ اسٹرگل کی جاتی ہے، اس حوالے سے بھی بات کروں گا۔ نیکسٹ ولاگ میں بتاؤں گا کہ پی ٹی آئی کو پنجاب میں کیا سرپرائز ملنے جا رہا ہے۔ لیکن نواز شریف صاحب کی جی وطن واپسی کے حوالے سے ابھی تک کوئی فیصلہ نہیں ہوا۔ وہ اس لیے نہیں ہوا کہ ابھی تک جو کیسز ان کے خلاف چل رہے ہیں، نون لیگ نے اب یہ فیصلہ کیا ہے کہ اگر ان کو ان عدالتوں سے انصاف نہیں ملتا اور اگر ان عدالتوں میں ان کی اپیلوں کو سماعت کے لیے مقرر نہیں کیا جاتا اور اس کے اوپر کوئی سنوائی نہیں ہوتی اور عدالت اس کے اوپر کوئی اپنا جو ہے وہ فیصلہ نہیں جاری کرتی یا اس کے اوپر عدلیہ جو ہے اس کو سیریس نہیں لیتی ان معاملات کو، تو پھر نواز شریف صاحب نے اور نون لیگ نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ پھر ایک ایسا بیانیہ لے کر چلا جائے گا جو عدلیہ مخالف ہوگا۔ یہ بھی فیصلہ ہوا اور یہ بھی فیصلہ ہوا کہ چونکہ جی 1 سال سے زائد ہو چکا ہے اور نواز شریف صاحب کی اپیلوں کو سماعت کے لیے مقرر نہیں کیا گیا، اور یہ بڑا آپ سمجھ لیں کہ ایک بڑا سرپرائزنگ قسم کا معاملہ ہے کہ ابھی تک نواز شریف صاحب کی اپیلوں کو سماعت کے لیے مقرر نہیں کیا گیا، جبکہ عمران خان صاحب کو اگر عدالتوں سے انصاف چاہیے ہو تو وہ عدالتوں پہ اتنا پریشر ڈالتے ہیں کہ ان کو فی الفور انصاف مل جاتا ہے۔ یہ بھی ایک بیانیہ ہے، نون لیگ کے اندر ہے، یہ میں نہیں بنا رہا، یہ نون لیگ کے اندر ایک بیانیہ ہے، اور ان کا ووٹر اب یہ سمجھتا ہے کہ اگر ہماری بات کو تسلیم نہیں کیا جائے گا اور ہمیں اگر نظر انداز کیا جائے گا یا اگر ہمیں اس طرح سے رسپیکٹ نہیں ملے گی تو پھر ہم پارٹی کے لیے کام نہیں کریں گے، پارٹی کے لیے اسٹرگل نہیں کریں گے اور پارٹی کے بیانیے کو آگے لے کر نہیں چلیں گے۔ اور سوشل میڈیا کے اوپر جو کہ نون لیگ کا ایک بہت بڑا آپ سمجھ لیں کہ ایک سوشل میڈیا کو انہوں نے اپنے فین فالوئنگ کے لیے یوز کیا ہوا ہے، تو سوشل میڈیا کے اوپر بھی اب یہ آوازیں اٹھ رہی ہیں کہ نون لیگ کو اپنا نیریٹو اب تبدیل کرنا ہوگا اور شہباز شریف صاحب کو نواز شریف کے بیانیے کے مطابق پارٹی کو آگے لے کر چلنا پڑے گا۔ اب یہاں پر جو کچھ پرابلمز ہیں وہ یہ ہیں کہ نواز شریف صاحب کی وطن واپسی اسی لیے جو ہے وہ آپ سمجھ لیں کہ اس لیے یہ معاملہ رکا ہوا ہے کہ ابھی تک ان کو عدالتوں سے کوئی ریلیف ملتا نظر نہیں آ رہا، اور وہ سمجھتے ہیں کہ جب تک ان کو عدالتوں سے ریلیف نہیں ملتا یا پراپر طریقے سے ان کے معاملات مینج نہیں ہو جاتے یا پراپر طریقے سے ان کو کوئی اچھا رسپانس نہیں مل جاتا، تب تک وہ پاکستان آنے کا رسک نہیں لے سکتے، اور وہ سمجھتے ہیں کہ اگر وہ پاکستان آ جاتے ہیں ان حالات میں ان کو جیل جانا پڑ جاتا ہے یا عدلیہ میں جو زیر سماعت مقدمات ہیں جو ان کے حوالے سے اب اپیلوں کے اوپر فیصلہ ہونا ہے اس کے اندر بھی ان کو انصاف نہیں ملتا، تو ایسے حالات میں نواز شریف صاحب پاکستان میں اپنی سیاست کو سٹیبل نہیں رکھ سکیں گے۔ وہ سمجھتے ہیں کہ بھی باہر بیٹھ کر چونکہ جو فیصلے کرنے ہیں بڑے سخت اور بڑے دلیرانہ فیصلے کرنے ہیں، اس میں فیصلہ سازی کے طور پر میں ایسے فیصلے کروں جس سے میرا ووٹر بھی خوش ہو، میرا سپورٹر بھی خوش ہو، میرا پارٹی کا بیانیہ بھی آگے چلے اور میری پارٹی جو ہے اس کی گرفت بھی مضبوط ہو۔ وہ اس طرح کے فیصلے چاہتے ہیں۔ اب یہاں پر نواز شریف اور اسحاق ڈار صاحب کی جو واپسی ہے اس کے اوپر میں نے آپ کو بتایا کہ عدلیہ کے خلاف ایک نیریٹو بنایا جا سکتا ہے۔ اب نواز شریف صاحب کی اور یہ جو شہباز شریف صاحب کی ملاقات ہوئی ہے لندن میں، یہ پہلے تو کچھ اہم ملاقاتیں ہوتی رہتی ہیں، پہلے کچھ آپ سمجھ لیں کہ پارٹی رہنما بھی آتے رہے اور انہوں نے بھی جو ہے وہ نواز شریف صاحب کے سامنے پارٹی کے معاملات کو ڈسکس کیا۔ اب نواز شریف اور شہباز شریف کی ایک علیحدہ سے ملاقات ہوئی ہے جس میں خاندانی ذرائع موجود نہیں تھے، جس میں اسحاق ڈار اور سلیمان شہباز صاحب دونوں موجود نہیں تھے۔ پہلے وہ دونوں موجود تھے کیونکہ ایک خاندانی ملاقات تھی، ایک اس سے ہٹ کر ملاقات ہوئی، اور جو ملاقات ہوئی اس میں سب سے امپورٹنٹ قسم کا جو پوائنٹ ڈسکس کیا گیا وہ نئے آرمی چیف کی اپوائنٹمنٹ کا تھا، کیونکہ پاکستان میں چونکہ اب یہ باتیں ڈسکس ہو رہی ہیں کہ جو نومبر کے اندر ایک اہم تعیناتی ہونی ہے افواج پاکستان کے اندر، جو اس کے نئے سربراہ نے اپنے عہدے کا حلف اٹھانا ہے۔ اب اس حوالے سے یہ چہم گوئیاں ہو رہی ہیں کہ کون سا جو بندہ ہے وہ نیا آرمی چیف اپوائنٹ ہوگا، کون سی شخصیت آرمی چیف کے عہدے پر براجمان رہے گی، یا آپ یہ سمجھ لیں کہ کیا دوبارہ سے جنرل باجوہ صاحب جو ہیں ان کو ایکسٹینشن ملے گی۔ اس حوالے سے بھی کچھ بھی کہنا قبل از وقت ہوگا۔ اس معاملے پر ڈسکشن ہوئی، بڑی کھل کر ڈیبیٹ ہوئی، پاکستان کے اندر تو بہت کھل کر ڈیبیٹ ہو رہی ہے میڈیا چینلز کے اوپر، لیکن اس بارے میں نواز شریف صاحب اب سمجھتے ہیں کہ شہباز شریف صاحب نے اپنی سیاست کو اس ٹریک پر چڑھا دی ہے
जिस ट्रैक पर नवाज शरीफ साहब शहबाज शरीफ साहब की सियासत को देखना चाहते थे। अब वो जो ट्रैक है, जिस ट्रैक के ऊपर, जिस पटरी के ऊपर शहबाज शरीफ साहब की ट्रेन चल रही है, अब वो ट्रेन तब भी रुकेगी जब नवाज शरीफ साहब फैसला देंगे, जब नवाज शरीफ साहब कहेंगे कि जी ये ट्रेन रोक दो, तो तभी ये ट्रेन रुक जाएगी। अलबत्ता अभी तक का जो पूरा पॉलिटिकल सिनेरियो है पाकिस्तान का, वो लंदन के अंदर मौजूए बहस है, वो ज़ेरे बहस है और उसके ऊपर बड़ी डिबेट हो रही है। और लंदन एक बार फिर पाकिस्तानी सियासत का मरकज़ बन चुका है। आपके सामने सारी चीज़ें रखी। लास्ट बात करता चलूँ कि नवाज शरीफ की आसिफ अली जरदारी और फजल रहमान साहब से भी मुलाकात होनी थी, लेकिन वो अभी नहीं हो सकी। उसकी वजह ये है कि अभी कुछ मामलात ऐसे हैं कि अभी फजल रहमान साहब ने और जरदारी साहब ने अभी कोई टाइम नहीं दिया, लेकिन टेलीफोनिक राब्ते ज़रूर होते हैं। जरदारी साहब से भी टेलीफोन पर रब्ता हुआ, मौलाना फजल रहमान साहब से भी हुआ, तो उनको भी ऑन बोर्ड लिया जा रहा है। और अब देखते हैं कि जी अब आगे क्या फैसले होते हैं। लेकिन ये बात तो तय हो चुकी है कि जो भी फैसले होंगे वो हुक्मरान इत्तेहाद की तमाम इत्तेहादी जमातों की मुशावरत से होंगे, उन तमाम के कंसेंसस से होंगे। तो इंशाल्लाह जी एक नए सेगमेंट के साथ फिर मुलाकात होगी। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह निगहबान।